ये जनाब रशीद अहमद साहब हैं हंगू से। ये पूछते हैं मुफ्ती साहब, आपकी नज़र से यकीनन गुजरा होगा कल एक मशहूर आलिम दीन मौलाना तारिक जमील साहब ने हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से एक ट्वीट किया है। ये मैं आपको भेज रहा हूँ, ज़रा इस ट्वीट पर आप कुछ तबसरा फरमा दें। भाई रशीद अहमद साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर अता फरमाए। जी बिल्कुल मेरी नज़र से गुजरा है। मैं एक बार ट्वीट पढ़ देता हूँ, फिर उसके बाद आपकी खिदमत में बात करता हूँ। ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हज़रत मौलाना ने ये ट्वीट फरमाया है। एक आलिम दीन के लिए जो उलमा और लोगों का मुक्तदा भी हो, इस्लामी और शरई तालीमात के मनाफी अल्फाज का इस्तेमाल बहुत ही नामुनासिब है। ख़ास तौर पे अवामी इज्तिमाआत में इसकी रियायत रखनी चाहिए। यकीन मानिए, जब से हज़रत मौलाना तारिक जमील दामत बरकातुहुम का ये ट्वीट आया है, उलमाए कराम में एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। मैंने भी इस पर थोड़ा बहुत सर्च किया है, देखा है कि मामला है क्या। तो मैं जिस नतीजे पर पहुंचा हूँ वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ किए देता हूँ। ये कुछ दिनों पहले कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुम के बयान के एक क्लिप को काट कर बाकायदा मीडिया, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया की जीनत बनाया जा रहा है और मौलाना फजलुर रहमान साहब की उस गुफ्तगू को बाकायदा तौर पे शर्मनाक गुफ्तगू से ताबीर किया जा रहा है। मैंने भी उस गुफ्तगू को सुना है कि वो गुफ्तगू क्या है। ये जरा आप हजरत मौलाना की उस गुफ्तगू को सुन लें। नौजुबिल्लाह, ऐसे ऐसे लोग कि जो कहते हैं कि अगर हमारी माँ के साथ जिना करेगा तब भी हम उसको वोट देंगे। ऐसी ऐसी नौजवान लड़कियां कि जो कहती है मेरा जी चाहता है कि वो किसी वक्त मेरे बेडरूम में आ जाए। ये मुआशरा पैदा किया जा रहा है, ये अखलाक पैदा किए जा रहे हैं। नौजवान नस्ल को इस तरह गुमराह किया जा रहा है और फिर कहते हैं कि हम खामोश हैं। अब हजरत मौलाना ने जब ये बात की है तो क्या मौलाना सिर्फ इल्जाम लगा रहे हैं या ये हकीकत है? वाकई हकीकत है। आप जरा ये क्लिप भी मुलाहिजा फरमाइए। और बहुत एक्साइटेड हूँ मैं उनको लेके। अच्छा मुझे ये बताएं कि मेकअप करवाने की क्या जरूरत है? वैसे भी तो जा सकती थी आप। देखिए बात ये कि जैसे हमारे कायद खूबसूरत है ना, तो हम चाहते हैं कि अवाम भी खूबसूरत होके जाए और हम भी खूबसूरत लगे। और इसलिए, और वैसे भी कैमरामैन जो होते हैं ना वो बड़ा जूम करके दिखाते हैं ना खूबसूरत लड़कियों को। तो मैं चाहती हूँ कि कोई कैमरामैन मुझ पे भी जूम करे और किसी का तो दिल लाए ना, और ना हो तो हमारे कायद ही एक नजर देख ले। ओह माय गॉड। बहुत मजा आ रहा है और खान साहब आज प्यारे भी बहुत लग रहे थे। खान साहब को क्या कहना चाहेंगे? खान साहब को पहली दफा लाइव देखा है, बहुत खुशी हुई है, दिल खुश हो गया है। अच्छा, उसके अलावा दिल खुश हुआ तो दिल खुश होता तो कुछ कहने को दिल करता है, क्या कहेंगे आप? बहुत कुछ कहने को दिल कर रहा है। बेडरूम में आ जाए, आप सर्च कर लीजिए। बेडरूम में आ जाए। ऑर्डर नहीं करता है बंदा रूम में, बाथरूम में। बाथरूम वो भी पसंद है मुझे। जो खान साहब बाथरूम में करते हैं आपको वो भी पसंद है? वो पसंद है। मेरा सब खाना 14 साल से बेटिया में कोई डिसाइड नहीं होना सी तो खान इंशाल्लाह हम मिलेंगे इमरान खान साहब के लिए प्रपोज है। यस। कौन सा प्रपोज है? फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, जो मर्जी से। शादी शादी नहीं होता कि वो बहुत बड़े है, लेकिन हाँ अगर हो सके तो जरूर शादी होनी चाहिए। आइडियल है मेरे, आइडियल है। हाँ आइडियल है। ये देख लें कितने लड़कों का क्रश टूट जाएगा ये आपने इमरान खान को प्रपोज कर रही हैं। क्यों नहीं, इमरान खान लव है, रहेंगे। ये जो नौजवान है ना जो हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं, उन्होंने खुदकशियां कर लेनी है। ये देखो क्या हो गया इसको। नहीं पहले बाबू ने वाट लगाई, जो भी 18 साल की होती है, जो 60 साल बाबे के साथ ब्याह ठोकी। आज का नेट पे यही जरा बात कर लेते हैं। खातून बैठी मिलेंगी, उससे पहले मैं उनकी बेटी से बात करूंगी। अस्सलाम वालेकुम। कप्तान की पिक्चर क्यों लेकर आई है? इमरान खान की पिक्चर में ऐसी लेकर आई हूँ क्योंकि मेरा एक ड्रीम है मैं उनको जाके ऊपर स्टेज पे ही गिफ्ट करूँ। और आपकी अम्मी क्या चाहती है इमरान खान के लिए? वो इमरान खान से शादी करना चाहती है, उनकी बहुत बड़ी फैन है, उनके क्रिकेट टाइम से। आपके अब्बा कुछ नहीं बोलेंगे? नहीं। और भी आपको? हाँ, इतने घर बस गए, इतना पीटीआई वाले काम कर रहे हैं। देखो सबसे जरूरी होता है आपका एक घर। तो जब आपको एक अच्छा जीवन साथी जल्द से मिल गया, आपको क्या टेंशन है? मतलब मुझे जाना चाहिए। जाना चाहिए। मैं नहीं मिल रहा, मैं भी उन्हें लाके आंदा है।
अगली बार तो चल जाए तीन में मिल जाए वहाँ से लेके हाँ वहाँ से ले आई थी, आ ही नहीं रहा था, मैं कहा आजा कुछ नहीं होता। नहीं वहाँ में ये जो क्लिप आपने देख ली है, ये कोई कमरे में छुपी हुई बातें नहीं है, ये बरसर चौक है, पीटीआई के जलसों की बातें हैं, पीटीआई के प्रोग्राम्स की बातें हैं, और खुलेआम ये बातें हो रही हैं। तो जब ये बातें पीटीआई के जलसों में पीटीआई की ये चंद शरपसंद लड़कियां और लड़के बात कर रहे हैं, तो उस वक्त तो मौलाना ट्वीट करके नहीं समझाते इनको। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कौम से इस बुराई के ख़त्म करने के लिए इस बुराई को जिक्र किया, तो बुराई का जिक्र करना आपको इतना बुरा लग गया कि आपने उस पर ट्वीट फरमा दी। मौलाना, बुराई करना बुरा होता है या बुराई का जिक्र मुआशरे में यूं करना कि मुआशरे में वो बुराई ख़त्म हो जाए? आप आलिम दीन हैं, अल्लाह पाक आपको खुशो खुरम रखे, आपका एक वसी तजर्बा है। हमने पहले भी आपसे एहतजाज किया था, मैं इस दफ़ा फिर आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, हज़रत मौलाना ये क्या हो गया? ये आप किस मामले में पहुंच गए हैं? आप हजरत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुम के लिए कहते हैं कि शरई और इस्लामी तालीमात के मनाफी उनने बात की है, कि आप इस पर कोई प्रूफ दे सकते हैं कि एक बुराई मुआशरे में मौजूद हो और मौलाना उस बुराई को ख़त्म करने के लिए, मुआशरे से फसाद के खात्मे के लिए एक बात का जिक्र कर दें, तो ये शरई तालीमात के मुनाफी है? मौलाना, कुरान करीम की कोई आयत पढ़ दें, अहदीस पाक पढ़ दें, सहाबा का इजमा पढ़ दें, किसी जगह अहले बैत की तालीमात फरमा दें, अकाबरीन उलमाए अहनाफ उलमाए देवबंद की कोई एक इबारत पेश फरमा दें, कैसी बात आप फरमा रहे हैं? हजरत मौलाना, कुरान करीम माशाल्लाह आपके सामने है, आप समझते हैं क्या? सूरत नंबर 7 सूरत आराफ आयत नंबर 81 में रब्बे करीम ने कौम लूत अलैहिस्सलाम के बुराई को जिक्र किया और उसके ऊपर तंबीह फरमाई कि ये क्या करते हैं। तो जो कौम लूत की बुराई थी, उस बुराई का तज़किरा कुरान करीम ने किया, इन्नकुम लतअतून अर्रिजाला शहवतम मिन दूनिन निसा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाम लेकर जिक्र फरमाते हैं कि ये बुराई तुम लोग करते हो ताकि मुआशरे में बुराई खत्म हो। तो बुराई का जिक्र करके बुराई के खात्मे की तरफ बात करना, ये तो कुरानी तरतीब है। और मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुम तो माशाअल्लाह लाखों उलमाए कराम के कायद हैं, वो इस बात को समझते हैं। आप खुद मौलाना फजलुर रहमान साहब के इल्म दीन के उमक को खुद तस्लीम करते हैं, आप कई बार उनकी मजलिस अटेंड कर चुके हैं, आप मौलाना को जानते हैं। उसके बावजूद पीटीआई के हफवात याफ्ता प्रोपेगंडे को, एक गलत प्रोपेगंडे को, जिसमें इस बहती गंगा में कुछ लिफाफे भी हाथ धो रहे हैं, यकीन मानिए मुझे बहुत तकलीफ होती है इन लिफाफों पर कि जब ये उनके इंटरव्यू करते हैं तो वहां ये चीजें आगे पेश करते हैं, खान यूं खान यूं खान यूं, और उसके बाद जब मौलाना उसका जिक्र करके कहें कि ये कौम इस नाच पे पहुंच चुकी है, यार ये कयामत का जमाना है, क्या हो गया है तुम्हें? कोई इमरान खान को पैगंबर कह रहा है, कोई कह रहा है जी मेरी माँ के साथ सो जाए, कोई कहता है निकाह की जरूरत नहीं है, कोई कहती है मैं इसकी बेडरूम की जीनत, ये आपने सुन लिया अभी। मौलाना इसका जिक्र करके कह रहे हैं यार ये क्या हो गया है, तो मौलाना गलत है। मैं हैरान हूं, अल्लाह अकबर। हजरत मौलाना, आपको अभी तो इसकी हिमायत खत्म कर देनी चाहिए। ये जिस पे सर पे दस्ते शफकत था, खलाई मखलूक जिसका नाम लिया जाता था, तो 126 दिन इस्लामाबाद आकर बैठ गया, 2 दिन में लाहौर से इस्लामाबाद पहुंचा, और जब दस्ते शफकत खत्म हो गया, यतीमी का दाग मिल गया बेचारे को, तो निके से अब्बा नाराज हो गया। उसके बाद इस्लामाबाद 126 दिन दूर बैठना, इस्लामाबाद घुस भी न सका। 2 दिन में लाहौर से इस्लामाबाद पहुंचने वाला 28 दिन में इस्लामाबाद लाहौर से रावलपिंडी पहुंचा है। आप अभी भी इस चले हुए कारतूस के पीछे चल रहे हैं जिसकी तमाम चोरियां उम्मत के सामने हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तोशाखाना की किस तरह हिफाजत फरमाते थे, अब इसकी तोशाखाना की चोरियां आ गई हैं। क्या आपने इस पर कभी ट्वीट फरमाया कि तोशाखाना से जो आपने चुराया है माल और इसको क्या से क्या किया है? चोर पांडेनाल पकड़ा खड़ोते हैं मौली साहब, पांडेनाल। आप सराकी समझते हैं, वहां से दुबई से बैठ के वो बंदा चीजें दिखा रहा है कि मेरे पास पहुंच गई हैं। आपने इसको जरा समझाया? रियासत मदीना की बात करने वाले के पास आप चले जाते। आप इसी ट्वीट पर मैं देख रहा था, कई बार आप इनके पास गए, आपने कभी कहा है कि तुम्हारे जलसों में ये बच्चियां यूं कह रही हैं
یہ اس سے زنا کا دروازہ کھلتا ہے, اس سے گناہ کا دروازہ کھلتا ہے. کوئی تمہیں نعوذ باللہ پیغمبر بنا رہا ہے اور کوئی کہہ رہا ہے میں عمران خان کے پتہ نہیں پیشاب کو پینے کے لیے تیار ہوں. یہ الفاظ آپ ذرا سنیں نا. آرڈر نہیں کرتا ہے بندہ روم میں, باتھ روم میں, وہ بھی پسند نہیں مجھے. جو خان صاحب باتھ روم میں کرتے ہیں آپ کو وہ بھی پسند ہے؟ ہاں وہ پسند نہیں. میرا سب خاندان 14 سال سے پٹیائی میں تھی. تو کیا آپ نے اس پر کچھ بات کی ہے؟ آپ نے کبھی ٹویٹ کی ہو, کبھی ان کے پروگرام میں آ کر اس پر رد کیا ہو؟ آپ نے کیا ہے؟ اچھا, جو عالم دین نہی عن المنکر کرتا ہے کہ برائی کو روک دیا جائے, تو اس کے اوپر تو آپ فرماتے ہیں عوامی اجتماعات اس کی جگہ نہیں ہے. مولانا عوامی اجتماعات جگہ نہیں ہے تو برائی کو روکیں گے کیسے؟ اور مولانا میں ایک بات کرتا ہوں, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے یہ غلط بات بھی ہوتی جو مولانا نے کیا, تو اس کے سمجھانے کا طریقہ یہ تھا کہ آپ ٹویٹ کرتے, آپ مولانا کے پاس آ جاتے نا, آپ آ کر بات فرماتے. آپ کے اوپر آج پورا میڈیا, سوشل میڈیا بول رہا ہے, آپ پر اعتراضات, ایک عالم دین کی عزت کو اچھالا جا رہا, جس سے مجھے بھی تکلیف ہے ذاتی طور پہ کہ ایک عالم دین کے ساتھ ایسا کیا ہو رہا ہے. مولانا کیا کرتے ہیں آپ؟ اس نے ریاست مدینہ کے نام پہ دھوکے دیے, یہودیوں کے ساتھ یاری رکھی, قادیانیوں کے ساتھ سے سپورٹ مانگی, پورا پروف میں آپ کو کئی بار دے چکا ہوں. میں ایک گزارش کروں گا مولانا, اگر آپ کھلے طور پہ بات فرما لیں کہ میں پی ٹی آئی کا حصہ ہوں, آج کے بعد ہم آپ کو پی ٹی آئی کے ورکر کے طور پہ ہینڈل کریں گے. پی ٹی آئی کے ورکر کے طور پہ آپ سے معاملات کی گفتگو ہوگی. آپ ایک عالم دین کے معاملے کو ساتھ لے کر پھر بھی آنا چاہتے ہیں تو کہیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی وراثت جیسے تبلیغ ہے, جیسے تدریس ہے, جیسے تعلیم ہے, جیسے امامت و خطابت ہے, جیسے تصوف اور خانقاہیں ہیں, ویسے پیغمبر کی وراثت سیاست بھی ہے. تو اسلامی سیاست میں اپنا رہا ہوں, پھر آپ جس سیاستدان کے پیچھے چلیں اس کو اسلامی تعلیمات کی طرف لے آئیں, میں تو کوئی اعتراض نہیں کروں گا. لیکن اگر آپ کہیں نو سیاسیوں کے اعلی کار نہ بنو, آپ منع بھی کریں, سیاستدانوں کے ساتھ نہ جائیں, اعتراض بھی کریں, اس کے بعد آپ ان یوتھیوں کی تائید کریں, یوتھنیوں کے غلط عمل کی تائید کریں, اور اس چلے ہوئے کارتوس کی باتیں آپ دنیا کے سامنے پھیلائیں, جس کی چوری, جس کی کرپشن, جس کا جھوٹ بے نقاب ہو کے دنیا کے سامنے آ گیا ہے. مولانا یاد رکھیں, یہ صدی جمعیت علماء اسلام کی ہے, قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمان کی ہے. آپ کی ٹویٹ آپ کے معاملات کو تو نقصان دے سکتی ہے, آپ کی شہرت کو متاثر کر سکتی ہے, آپ کے فالوورز کو متاثر کر سکتی ہے. مولانا فضل الرحمان اور علماء کرام کی محنت پر آپ کچھ بھی نہیں فرما سکتے. آپ کی اس محنت سے وہاں کچھ بھی نہیں ہوگا. تھوڑا آپ گزارا فرما لیں, تھوڑا آپ معاملے کو دیکھ لیں, یا تو کھلے طور پہ خود کو پی ٹی آئی کا ورکر مانے, بس ختم, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. ہم آپ کے بات اس طرح بات ہی نہیں کر, ہم سمجھیں گے پی ٹی آئی کے آدمی ہے, بس پی ٹی آئی جان فرمائی ہوئی ہے. آپ پی ٹی آئی جائن بھی نہیں کرتے اور پی ٹی آئی کے حق میں بولتے بھی ہیں, پی ٹی آئی کے تمام مخالفین کے مقابلے میں آپ بات فرماتے ہیں. مولانا یوں نہیں ہونا چاہیے. اور آج اسی پروگرام کے حوالے سے میں قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم اور جملہ جمعیت علماء اسلام کے ذمہ داران کو ایک عرض کروں گا کہ حضرت نے جو بات فرمائی ہے وہ 100% ٹھیک کہا ہے, کیونکہ یہ ان میں برائیاں موجود ہیں, لیکن اس کو میڈیا اچھال رہا ہے, اس طرح کوئی یوتھنیاں اچھال رہی ہیں, کوئی کیا کر رہا ہے کہ برائی کرنا غلط نہیں ہے, برائی کا ذکر کر کے اس کو ختم کرنے کی بات غلط ہے. عجیب معاملہ ہو گیا. آئندہ جب جمعیت علماء اسلام سیاسی پروگرام کرے یا کوئی اس طرح ہال کا, پارک کا, چوک کا, چوراہے کا, سڑک کا پروگرام ہو, اس پہ ایک اسکرین لگائیں. اسکرین لگا کر یہ ایک ایک چیز اس میں دکھائیں کہ ان کے جلسوں میں یہ ہو رہا ہے, یوں کہا جا رہا ہے, کبھی نعوذ باللہ پیغمبر کہا جاتا ہے, کبھی اس کے پیشاب تک کے کھانے کی باتیں نعوذ باللہ کی جاتی ہیں, کبھی جو ہے نا اپنی ماں کو ان کو ساتھ دینے کی باتیں کی جاتی ہیں. حیرانگی کا معاملہ. مولانا میں کچھ دنوں سے سن رہا تھا, یہ بھائی رشید نے بہت اچھا کیا مجھے سوال کر لیا, میں کچھ دنوں سے دیکھ رہا تھا یہ کچھ لفافے اور کچھ پی ٹی آئی کے یہ حمایت والے یہ بول رہے تھے, سر پہ سفید بال آ گئے ہیں ہماری ڈاکٹر وہ جو ہے صاحبہ لاہور والی پی ٹی آئی کی, لیکن اس کے باوجود ان نے مولانا کی والدہ تک کے لیے باتیں کی ہیں. ہم خاموش تھے, کیوں؟ کہ ان کا کام ہے, جیسا دیس ویسا بیس, جیسے قیادت ان کو ملی ہے ویسی ان کو زبان ملی ہے. میں نے ان پر اعتراض نہیں کیا, میں نے کہا چلنے دیجیے, سب بندوں کو پتہ ہے کہ الانسان تحت اللسان, انسان اپنی زبان کے نیچے ہے, کوئی نہیں مسئلہ, جانے دیں. میں سنتا رہا, لفافوں کی باتیں بھی سنتا رہا, لفافے ہوں, شاپر بیگ ہوں یا شاپنگ بیگ کے ساتھ بڑے بڑے بیگ کیوں نہ ہو, میں ان سب کو جانتا ہوں.
جو مولانا کے خلاف بات کر رہے ہیں. دیکھتا رہا. میں نے کہا چلتے جاؤ چلتے جاؤ چلتے جاؤ. اب آپ نے بھی اس گنگا میں ہاتھ دھو لیے ہیں. مولانا کچھ تو گزارا فرمائیں, کچھ تو معاملات دیکھیں. آپ آئندہ کے لیے ہم اس بات کو آج دیکھ لیتے ہیں. دوسری مرتبہ میں آپ کی خدمت میں بات کر رہا ہوں کہ مولانا آپ پی ٹی آئی میں آئیں, آپ ایک عالم دین ہے نا, تو یوتھ فورس میں آ کے ایک یوتھیوں کی حمایت میں آ کر آپ کو دنیا بھی سمجھے گی بھی یوتھ فورس کا حصہ ہیں یا انہی میں ہیں, تو جو بھی ہوگا وہ ساری دنیا کہے گی. لیکن آپ ایک عالم دین ہو کر اس کے باوجود پی ٹی آئی کی حمایت کرتے ہیں لیکن اپنے آپ کو پی ٹی آئی کو شو نہیں کرتے, تو ہم آپ کو کس میں گنیں, ہم آپ کو کس کیٹیگری میں رکھیں؟ اور آپ غلط ٹویٹ فرماتے ہیں کہ شرعی تعلیمات کے منافی. مولانا سورت نمبر 7 سورۃ اعراف کی آیت نمبر 81 کا میں حوالہ دے چکا ہوں. اس طرح کئی آیات موجود ہیں. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمہ اللہ فرماتے تھے فتنے کو فتنہ کہہ کر بیان نہیں کریں گے تو فتنہ ختم کیسے ہوگا؟ آپ کیسی بات فرماتے ہیں مولانا؟ کچھ تو دیکھیں, کچھ تو گزارا کر لیا کریں. اور اس موقع پر میں قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم کو ان کے ایک سیاسی کردار پر انہیں خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہتا ہوں, اور جملہ احباب کی طرف سے حضرت مولانا کی زبان سے کہے ہوئے اشعار ایک مرتبہ پھر پڑھ کے حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم کو یہ عرض کروں گا. ولولہ دار و رسن لے کے چلو, ہو کے شمشیر بکف سر بکفن ہو کے چلو, 400 دین کے غدار نظر آتے ہیں, جذبہ شوق شہادت کی لگن لے کے چلو. اب جو نکلے ہو تو ناموس سے پیغمبر کی قسم, اب جو نکلے ہو کہ ناموس سے پیغمبر کی قسم, نعرہ قوت طاغوت شکن لے کے چلو. کسر الحاد کو مسمار کرو آگے بڑھو, کسر الحاد کو مسمار کرو آگے بڑھو. ولولائے میر شریعت کی لگن لے کے چلو. پھر نظر ختم نبوت کا مقام آئے گا, پھر نظر ختم نبوت کا مقام آئے گا. بات کہنے کی ہے صدیق کا زن لے کے چلو. راہ منزل میں کئی سخت مقام آئیں گے, راہ منزل میں کئی سخت مقام آئیں گے. اس گھڑی احمد مرسل کی لگن لے کے چلو. جزاکم اللہ تعالی. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.